الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين اسلام دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ کرام گزشتہ خطبے سے پہلے نماز کے تعلق سے ایک سلسلہ چل رہا تھا اور یہ بات بیان کی جا رہی تھی کہ یہ وہ عبادت ہے کہ جب تک اس عبادت کو اس کے تمام حقوق کے ساتھ ادا نہ کیا جائے تب تک ہم اسے اقامت صلاۃ کا نام نہیں دے سکتے. اقامت صلاۃ اسی صورت میں ہوگی یا اسی وقت یہ نام اس کو دیا جا سکتا ہے جبکہ ہم کما حق ہو اس عبادت کو سارے حقوق کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش کریں. کچھ حقوق جن کا تذکرہ میں اس سے پہلے کر چکا ہوں ان کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. آج بھی میرے سامنے اس عبادت کا ایک اہم ترین اور عظیم ترین حق ہے کہ جس کے بغیر اس عبادت کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے. نماز یہ انفرادی عبادت نہیں ہے. اللہ رب العزت نے اس عبادت کو اجتماعی شکل میں لازم اور ضروری قرار دیا ہے. وہ تمام مرد حضرات جن کے پاس کوئی شرعی عذر موجود نہ ہو اور صحت مند ہو تندرست ہو عاقل ہو بالغ ہو خواتین کو چھوڑ کر ایسے تمام مرد حضرات کا مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے جماعت کے ساتھ حاضر ہونا لازمی اور ضروری ہے. اگرچہ علماء کا اس سلسلے میں اختلاف ہے کہ مسجد میں حاضر ہو کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا شرعی حکم کیا ہے. علماء کی جماعت نے اس کو شرط قرار دیا ہے. شرط ہے یہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ جماعت کے ساتھ نماز نہیں ادا کرتے ہیں, فرض نماز کی بات ہو رہی ہے, اور آپ اپنے گھر پر پڑھ لیتے ہیں بغیر کسی شرعی عذر کے, تو آپ کی وہ عبادت قابل قبول نہیں ہوگی. بعض علماء نے اس کو فرض کفایہ قرار دیا ہے کہ اگر مسلمانوں کی
एक तादाद इस इबादत को जमात के साथ अदा कर लेती है तो बाकी लोगों से ये फर्ज साकित हो जाता है। और बाज़ उलमा ने इसको सुन्नत और मुस्तहब करार दिया है, लेकिन मुनासिब और सही कौल और राजे बात यह है कि जमात के साथ नमाज को अदा करना मस्जिद में आकर ये फर्ज और वाजिब है, जरूरी है। आपका मस्जिद में हाजिर होना लाजमी है, इसके बगैर इस इबादत का तसव्वुर नहीं किया जा सकता है। और इसकी बेशुमार हिकमतें और इसके फलसफे उलमा इकराम बयान करते हैं कि जो इबादत मुसलमानों पर इज्तिमाई शक्ल में लाजिम की गई है, पांच वक्त मुसलमानों का मस्जिद में हाजिर होना इज्तिमाई शक्ल में, उसके बेशुमार फवायद उलमा इकराम ने जिक्र किए हैं कि इसके फायदे क्या है। और इसके बाद हफ्ते में एक दफा सारे मुसलमानों का मस्जिद में इकट्ठा होना जुमा की नमाज के लिए, यह लाजमी करार दिया गया है इसी इज्तिमाईयत की वजह से, ताकि लोग आपस में एक दूसरे से मिलें, मुलाकात हो, दुआ सलाम हो, खैर खैरियत हो, और उनके मसाइल क्या है, उनकी परेशानियां क्या है, एक दूसरे के जानने की कोशिश करें। इसलिए हफ्ते में एक इज्तिमा रखा गया है। और उसके बाद इसके अलावा इससे कुछ बड़ा इज्तिमा ईद उल फित्र की शक्ल में रखा गया है। और उसके बाद हज के मौके से एक बैर अल-अक़वामी इज्तिमा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुकर्रर फरमाया है। तो ये नमाज इज्तिमाई इबादत है, ये इंफरादी इबादत नहीं है कि आप जहां चाहे जिस तरीके से चाहे बगैर उज्र के आप जमात छोड़कर नमाज अदा करते रहे तो यह तरीका दुरुस्त और सही नहीं। इसकी दलील क्या है कि जमात के साथ नमाज अदा करना लाजमी और जरूरी है। मशहूर आलिम दीन इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान की आयत जिक्र की है, वो कुरान की आयत ही है। इस आयत का ताल्लुक सलात खौफ से, अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है, वइज़ा कुंता फीहिम फअक़मत लहुमुस सलात फलतकुन ताइफ़तुन मिन्हुम मअक वलयख़ुज़ू अस्लिहतहुम फ़इज़ा सजदू फलयकूनू मिन वरायकुम ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जंग की हालत में नमाज पढ़ने का हुक्म दिया है। अगर मुसलमान कुफार के सामने खड़े हुए हो, बरसरे पैकार हो, जंग की हालत में, और ऐसी सूरत में नमाज का वक्त आ जाए तो उनको क्या करना है? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म फरमाया कि फौजियों को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए। फौज का एक हिस्सा दुश्मन के सामने खड़ा रहे और फौज का एक हिस्सा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज आकर जमात के साथ अदा करे। और जब ये हिस्सा फौज का नमाज अदा कर चुके, नमाज अदा करने के बाद मोर्चे पर खड़ा हो जाए और जिन्होंने नमाज अदा नहीं की है वो नमाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमात के साथ अदा करें। आप सोचिए कितनी खतरनाक सूरत हाल है कि दुश्मन सामने खड़ा हुआ है और वो मौका भी नहीं दे रहा है आपको इबादत करने का, नमाज अदा करने का, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि नमाज नहीं छोड़नी है, नमाज अदा करनी है। अगरचे नमाज के कुछ शराइत में, कुछ फराइज में तख़फ़ीफ़ फरमा दी गई, लेकिन नमाज हर हाल में अदा करनी है, हालत खौफ में भी अदा करनी है, दुश्मन का खौफ लाइफ है। और इससे अंदाजा होता है कि जमात के साथ अदा करनी है, यह नहीं कहा गया कि बगैर जमात के नमाज अदा कर लीजिए।
بھائی ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اسی آیت کے ضمن میں, آیت میں تین طریقے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا لازمی اور ضروری ہے. پہلی بات, اللہ رب العزت نے اس گروہ کو جو اللہ کے رسول کے ساتھ نماز ادا کرے گا اس کو کہا کہ آپ جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں گے. اس کے بعد دوسرے گروہ کو بھی یہی حکم آیا ہے کہ وہ بھی جماعت کے ساتھ نماز خوف کی حالت میں ادا کرے گا. اور تیسری بات, اتنی خطرناک صورتحال میں بھی اللہ رب العزت نے فوجیوں کو اس کی رخصت نہیں دی کہ وہ جماعت چھوڑ کے اپنی جماعت بنا لے یا الگ اپنے طریقے سے نماز ادا کر لے. اور آئیے, اسی سلسلے میں مشہور عالم دین ہے ابن المنذر کہتے ہیں, ففی امر اللہ باقامت الجماعت فی حال الخوف, اللہ رب العزت نے خوف کی حالت میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کو کا حکم فرمایا ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ دلیل علی ان ذلک فی حال الامن اوجب, اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر ہم حالت امن میں ہوں, جیسا کہ ہم اور آپ عام حالات میں زندگی گزار رہے ہیں, تو ایسی حالت میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا لازمی ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بدرجہ اولا لازم ہوگا, ضروری ہوگا. حالت خوف میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا ضروری ہے, تو حالت امن میں عام حالات میں نماز کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا لازمی اور ضروری ہے. اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ ارشادات ہیں میرے سامنے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جماعت کتنی ضروری ہے اور جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا کتنا لازمی ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے, والذی نفسی بیدہ, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. اللہ کے رسول نے قسم کھا کر یہ بات فرمائی ہے, اللہ رب العزت کی قسم کھائی ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ قسم کھا کر کوئی بات کہی جاتی ہے تو وہ اہم بات ہوا کرتی ہے, معمولی بات نہیں ہوتی, عام بات نہیں ہوتی. اس لیے غور سے سماعت سن رہے ہیں, کیا قسم کھائی اللہ کے رسول نے؟ کہا, لقد هممت ان امر بحطب فيختتم, کہ میں نے یہ ارادہ کیا ہے کہ میں کسی شخص کو لکڑیاں اکٹھا کرنے کا حکم دوں, ثم امر بالصلاۃ, اور پھر میں ایک شخص کو نماز کا حکم دوں, فیؤذن لہا, اور نماز کے لیے اذان دی جائے, اذان ہو, ثم امر رجلا فیؤم الناس, اور پھر میں ایک شخص کو حکم دوں کہ وہ لوگوں کی امامت کرائے, نماز پڑھائے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امامت نہیں کرائیں گے. آپ نے یہ سوچا کہ میرا یہ ارادہ ہے کہ میں ایک شخص سے کہوں کہ تم نماز کے لیے اذان دو, اور دوسرے شخص سے کہوں کہ وہ لوگوں کو نماز ادا کرائے, امامت کرائے. اور اللہ کے رسول کیا کرے؟ ثم اخالف الى رجال, آپ نے اس سے پہلے کہا کہ میں حکم دوں لوگوں ایک کسی شخص کو لکڑیاں اکٹھا کرے آگ جلانے کے لیے, ثم اخالف الى رجال, اور میں ایسے مردوں کے پاس جاؤں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بعض روایات میں لا یشہدون الصلاۃ, میں ایسے مردوں کے پاس جاؤں جو نماز میں حاضر نہیں ہوتے, جماعت کی نماز میں حاضر نہیں ہوتے, ایسے لوگوں کے پاس جاؤں اور جا کر کیا کروں؟ فأحرق علیہم بیوتہم, اور میں ان کے سمیت ان کے گھروں میں آگ لگا دوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی سخت وعید فرمائی ہے, تنبیہ فرمائی ہے کہ ایسے لوگ اس بات کے مستحق ہیں کہ گھروں سمیت ان میں آگ لگا دی جائے. نماز چھوڑنا اور جماعت چھوڑنا نماز کی, یہ معمولی جرم نہیں ہے, اس بات کا اندازہ ہوتا ہے اس اللہ کے رسول کے اس ارشاد سے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں,
आपने फरमाया लौला मा फिल बुयूत मिन النساء والذرية لحرقتها عليهم, अगर घरों में खवातीन ना होती जिनके ऊपर मस्जिद में आकर नमाज पढ़ना जरूरी नहीं है, अगर घरों में बच्चे नहीं होते तो क्या करता, लहर्रतुहा अलैहि, मैं ऐसे लोगों को उनके घरों में जला देता, आग लगा देता। तो नमाज छोड़ना और नमाज के साथ जमात छोड़ना ये मामूली जुर्म नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी सख्त तंबीह फरमाई है। आइए, इस हदीस के शारहीन ने लिखा है, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल का यह इरादा करना कि जो लोग नमाज में हाजिर नहीं होते, नमाज से पीछे रहते हैं, उनके घर जलाने का इरादा करना। कहते हैं कि ये क्या है, इससे क्या बात मालूम होती है, अब यनुल बयान अला वजूद फर्ज जमात, इससे ज्यादा और कोई वाजिब बात नहीं हो सकती है कि नमाज मस्जिद में जमात के साथ हाजिर होकर अदा की जानी चाहिए, इससे यह बात मालूम होती है। क्यों कहते हैं, इस गैर जायज इन यहर्रिक الرسول من تخلف عن ندب وعما ليس بفرض, कि ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मुस्ताहब या गैर वाजिब चीज के तर्क पर क्या है उनके घरों को जला देते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाजिब चीज के तर्क पर भी यह इरादा किया कि मैं उनके घरों में आग लगा दूं, इसलिए नमाज अदा करें तो मस्जिद में आकर अदा करें। और इसी ताल्लुक से एक रिवायत और है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, कहते हैं काला अतल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजुल अमा, एक नाबीना शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, बाद रिवायात में उनका नाम भी जिक्र किया गया है, इब्ने उम्मे मक्तूम या अम्र इब्ने कैस, इनका नाम जिक्र किया गया है, या लोग जानते हैं अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम, मशहूर सहाबी रसूल है, नाबीना है, अल्लाह के रसूल के पास आते हैं, क्या कहते हैं, فقال يا رسول الله انه ليس لي قائد يقودني الى المسجد, अल्लाह के रसूल मेरे पास कोई गाइड नहीं है, कोई रहनुमाई करने वाला नहीं है, कोई हाथ पकड़कर मस्जिद में ले जाने वाला सहारा देने वाला मेरे पास मौजूद नहीं है कि मुझे मस्जिद में ले जा सके। فسال رسول الله ان يرخص له, उन्होंने अल्लाह के रसूल से दरख्वास्त की कि अल्लाह के रसूल उनको रुख्सत दे दे, किस चीज की रुख्सत दे दे, फयुसल्ली फी बैतिही, ताकि वो अपने घर में नमाज पढ़ लिया करे। नाबीना इंसान है, आने जाने में परेशानी होती है, कोई ले जाने वाला भी नहीं है। और दूसरी रिवायत के अल्फाज है, قال يا رسول الله ان المدينه كثيره الهوام والسباع, कहा अल्लाह के रसूल मैं आपकी मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आता तो हूं, लेकिन मदीने के अंदर बहुत सारे कीड़े मकोड़े पाए जाते हैं, सांप बिच्छू रास्ते में निकल आते हैं, या इसी तरीके से दरिंदे भी मौजूद हैं जिनकी वजह से जान का खतरा भी लायक हो सकता है, ऐसी सूरत हाल है तो आप मुझे रुख्सत दे दीजिए कि मैं घर में नमाज अदा कर लिया करूं। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका उज्र सुनने के बाद क्या किया, फरख्स लहु, उनको रुख्सत दे दी कि ठीक है तुम घर में नमाज अदा कर लिया करो। फलम्मा वल्ला दाओ, जब वो पीठ फेर कर जाने लगे, रुख्सत मिल गई उनको, तो अल्लाह के रसूल ने उनको बुलाया कि आइए इधर आइए। फकाल हल तस्मऊ निदा बिस्सलात, पूछा कि क्या तुम नमाज के लिए जो अजान होती है वो आवाज सुनते हो, तुम्हारे कानों में अजान की आवाज जाती है। काल अनाम, कहा कि हां मैं अजान की आवाज सुनता हूं। काल फाजिब, कहा कि तब तुम्हारे लिए रुख्सत नहीं, अजान की आवाज सुनते हो तो उसको कबूल करो, यानी मस्जिद में ही आकर नमाज तुमको पढ़नी है। तुम्हारे कान में अगर अजान की आवाज जाती है तो तुम्हारे लिए रुख्सत नहीं है। और अबू दाऊद और इब्ने माजा की रिवायत के अल्फाज है, ला अजिदु लका रुख्सतन, कि मैं तुम्हारे लिए कोई रुख्सत नहीं महसूस कर रहा हूं कि तुम्हें इस उज्र की वजह से रुख्सत दी जानी चाहिए, इसलिए कि तुम अजान की आवाज सुनते हो। आइए,
उलमा इकराम ने इस हदीस के बाद क्या लिखा है, लिखा है फैजा कान अलआमा ला रुख्सत लहू फल बसीर औला। अल्लाह के रसूल ने एक नाबीना इंसान को जमात से पीछे रहने की इजाजत नहीं दी, तो आप समझिए, समझने की कोशिश कीजिए, तो जो बीना हजरात है, जिनकी आंखें ठीक ठाक है, जिनके हाथ पांव ठीक ठाक है, रास्ता ठीक ठाक है, बहुत सारी सहूलतें आजकल मस्जिद में जाने के लिए मौजूद है, कोई ऐसी रुकावट मौजूद नहीं है, तो जो बाबसीरत लोग हैं, अल्लाह ने जिनकी निगाहें अता फरमाई है, तो बदर्जे ओला उनके लिए कोई रुख्सत नहीं होगी। नमाज में हाजिर होने से पीछे रहे जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने निगाहें अता फरमाई है, उनके लिए कोई रुख्सत नहीं होनी चाहिए सिवाय शरई उज्र के। आइए इस सिलसिले में अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत है, कहते हैं अल्लाह के रसूल ने फरमाया मन समिअ निदा फलम याते फला सलात लहू इल्ला मिन उज्र। अब अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मन समिअ निदा, जो शख्स ने अजान की आवाज सुनी और अजान की आवाज सुनने के बाद मस्जिद में हाजिर नहीं हुआ जमात के साथ नमाज अदा करने के लिए, उसने घर पर ही नमाज अदा कर ली, उसकी नमाज का हुक्म क्या है, फला सलात लहू, ऐसे शख्स की कोई नमाज नहीं, इल्ला मिन उज्रिन, हां मगर किसी के पास शरई उज्र मौजूद हो तो उसको रुख्सत है। शरई उज्र क्या हो सकता है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा गया, वकील इब्ने अब्बास मा हुवल उज्र, ये उज्र क्या है जमात में ना आने के लिए, قال خوف او مرض, खौफ है दहशत है, जान का खतरा लाइक है किसी इंसान को, तो शरीयत ऐसी सूरत में आप जान की हिफाजत करें, जमात में हाजिर ना हो रुख्सत देती है, या दूसरी सूरत है कि आप बीमार हैं आप नहीं आ सकते, तो शरीयत आपको मजबूर नहीं करती है कि आप जमात में हाजिर हो, बल्कि आप जहां हैं वही नमाज अदा करते हैं। ये रिवायत। और आइए सहाबा जमात के ताल्लुक से क्या तसव्वुर रखते थे अपने जहन में या उनके जमाने में, बाजमात नमाज अदा करने के सिलसिले में क्या तसव्वुरात थे, उनका तर्ज अमल क्या था, इसका अंदाजा अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक लंबा असर है, मैंने इख्तसार के साथ सिर्फ एक लाइन कोट की है। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद मशहूर सहाबी कहते हैं वलकद रायतना वमा यतखल्लफ अनहा इल्ला मुनाफिकुन मालूमुन निफाक। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद कहते हैं कि मैंने अपने लोगों का ही हाल देखा है, उनके जमाने में जो लोग थे सहाबा किराम, उनका हाल ये देखा है, क्या देखा है कि बाजमात नमाज से कोई भी शख्स पीछे नहीं रहता था, सारे लोग जमात में हाजिर होने की कोशिश करते थे। हां अगर कुछ लोग पीछे रहते थे तो वो कौन लोग थे, इल्ला मुनाफिकुन मालूमुन निफाक, जिसका निफाक कुल्लम खुल्ला हो, मुनाफिकीन थे, इस्लाम दुश्मन थे, इस्लाम के ताल्लुक से दिल में अदावत रखते थे, ये लोग जमात से पीछे रहा करते थे। लेकिन कोई साहिब ईमान हो, इस्लाम से मोहब्बत हो और पैगंबर इस्लाम से मोहब्बत हो, कुरान से मोहब्बत हो और वो जमात से पीछे रह जाए, ये तसव्वुर सहाबा के जमाने में मौजूद नहीं था। आज हम क्या है, हम भी अपने आप को मुहिब रसूल कहते हैं, मुहिब कुरान कहते हैं और न जाने क्या क्या दावा करते हैं, लेकिन जमात के साथ नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में आना नहीं चाहते हैं, ये कौन सा इस्लाम है, ये कौन सी मोहब्बत है। सोचिए, कहते हैं कि जिसका निफाक वाज़े हो वही पीछे रह सकता था, लेकिन आम हालात में कोई बगैर उज्र के पीछे नहीं रहते थे। और आगे कहते हैं वलकत कान रजुल युता,
بِهِ يُحَادَ بَيْنَ الرَّجُلَيْنِ حَتَّى يُقَامَ فِي الصَّفْ. دیکھیے نماز کا شوق ہوتا ہے, نماز کا شوق صحابہ کو کتنا تھا اور اس کا کس قدر خیال رکھتے تھے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا, اس کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ ایک شخص آ نہیں سکتا تھا مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے, اس پوزیشن میں تھا ہی نہیں, ہو بیمار ہوتا تھا, آ نہیں سکتا تھا تو اس کو لایا جاتا تھا. کیسے لایا جاتا تھا؟ دو لوگ سہارا دے کر اس کو لاتے تھے, ایک شخص بائیں طرف اس کو سہارا دیتا تھا, ایک شخص دائیں طرف اس کو سہارا دے کر مسجد میں لاتا تھا. حتی یقام فی الصف, یہاں تک کہ اس کو صف میں کھڑا کر دیا جاتا تھا کہ وہ کھڑا ہو جائے یا بیٹھ جائے. تو وہ نماز ادا کرتا تھا جماعت کے ساتھ, ان کے ذہن میں یہ تصور ہی نہیں تھا. حالانکہ شریعت میں ایسے لوگوں کے لیے عذر رکھا ہے, وہ گھر میں بھی نماز ادا کر سکتا ہے, لیکن نہیں, وہ مسجد میں آ کر ہی نماز ادا کرتا تھا. یہ حال تھا صحابہ اکرام کا. اور دوسری روایت کے الفاظ میں عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ لقد علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنن الہدى, اللہ کے رسول نے ہمیں ہدایت کی سنتیں سکھلائی, طریقہ بتلایا ہے. اور ہدایت کی سنتوں اور طریقوں میں سے ایک طریقہ کیا ہے, الصلاۃ فی المسجد الذی یؤذن فیہ, جس مسجد میں اذان دی جاتی ہے اس میں جا کر آپ نماز ادا کریں, جماعت کے ساتھ ادا کریں. یہ ہمارے دین کا, ہماری شریعت کا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. اس کے بغیر نماز کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے کہ بغیر جماعت کے آپ گھر میں اپنے طریقے سے نماز ادا کر لیں, یہ کوئی نماز نہیں ہے. آئیے ابن مسعود ہی کا ایک اور قول ہے, کہتے ہیں میں سمع المنادی فلم یذن من غیر عذر فلا صلاۃ علیہ, جو شخص اذان سنتا ہے اور اذان کا جواب نہیں دیتا ہے, یعنی نماز ادا کرنے کے لیے مسجد میں نہیں آتا ہے بغیر عذر کے, کوئی عذر اس کے پاس نہیں ہے, فلا صلاۃ علیہ, ایسے شخص کی نماز ہی نہیں. تو یہ تو ان لوگوں کے سلسلے میں ہے جو کچھ تھوڑا بہت نماز کا اہتمام رکھتے ہیں, مسجد میں نہ صحیح گھر ہی میں نماز ادا کر لیتے. لیکن وہ لوگ غور فرمائے اپنے سلسلے میں جو سرے سے اذان ہی نہیں سنتے ہیں, کتنی دفعہ اذان ہو جائے, نماز ہی ان کے لیے موجود نہیں ہے, نماز ادا کرنے کی کوئی فکر نہیں ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے. وہ لوگ اپنے سلسلے میں غور فرمائے کہ شریعت اور ہمارے دین میں ایسے لوگوں کا کیا مقام ہے, کتنی اذانیں ہم کھا جاتے ہیں, کانوں سے سنی انسنی کر دیتے ہیں کتنی اذانیں, لیکن نہ مسجد میں پڑھتے ہیں, نہ گھر میں پڑھتے ہیں, کہیں نماز, نہ جنگل میں پڑھتے ہیں, کہیں نماز ادا نہیں کرتے. وہ لوگ غور فرمائے, یہ تو ان کا مسئلہ ہے, وہ گھر میں پڑھ لیتے ہیں, ان کی بھی نماز صحیح نہیں. اور آئیے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خلیفہ راشد ہے, کہتے ہیں لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد, کہ مسجد کا جو پڑوسی ہے اس کی نماز مسجد ہی میں صحیح ہوگی. قیل ومن جار المسجد, سوال کیا گیا حضرت علی سے کہ مسجد کا پڑوسی ہم کسے کہیں گے, کون ہوگا مسجد کا پڑوسی؟ قال من سمع المنادی, جو شخص نماز کے لیے اذان سنتا ہے, اذان کی آواز جس شخص کے بھی کانوں میں جاتی ہے وہ سارے افراد مسجد کے پڑوسی کہلائیں گے. ایسے سارے لوگوں کو مسجد میں حاضر ہو کر نماز ادا کرنا ضروری اور لازمی ہے. یہ ارشادات ہیں اور اس کے علاوہ بہت سارے اقوال صحابہ اکرام کے موجود ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کم سے کم افراد جن کے ذریعے سے جماعت ہم کر سکتے ہیں وہ تعداد کتنی ہے, کم سے کم تعداد جس کے ذریعے سے جماعت ہو سکتی ہے, چاہے مسجد ہی صحیح, دو افراد ہی اگر موجود ہیں, تیسرا شخص اس مسجد میں نماز پڑھنے والا موجود نہیں ہے, کسی ایسی جگہ مسجد ہے کہ دو ہی لوگ وہاں پر موجود ہیں, تو دونوں لوگوں کو مسجد میں حاضر ہو کر نماز ادا کرنا جماعت کے ساتھ لازمی اور ضروری ہے. ایک شخص
इमामत कराएगा और एक शख्स मुक्तदी होगा, मुक्तदी दाएं जानिब खड़ा होगा और इमाम बाएं जानिब खड़ा होगा। अगरचे किसी मस्जिद में ऐसी सूरत हाल है दो ही लोग हाजिर होते हैं, फिर भी उन्हें जमात के साथ नमाज पढ़ना लाजमी और जरूरी, उनसे भी जमात माफ नहीं। इसलिए गुजारिश ये है कि हम नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन नमाज को नमाज के तरीके से नहीं पढ़ते, उसके शराइत के मुताबिक नहीं पढ़ते, उसके हुकूक अदा नहीं करते, उसके फराइज अदा नहीं करते, और आदाब और मुस्तहबात तो दूर की बात है। जब हम बड़ी बड़ी चीजें ही नमाज के ताल्लुक से अदा नहीं करते तो हमारी नमाज का हाल क्या होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नमाज को उससे जुमला हुकूक के साथ अदा करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर इस सिलसिले में आपसे आइंदा गुफ्तगू होगी। वह आखिरी दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।